कदे वो भी आ ही जाएंगे। इंशाअल्लाह तुहाडी सोच नालों भी थोड़ा टाइम मैं लावांगा। ते जाग के मुहब्बत ना सुनो, जिंदगी का कोई पता नहीं आइंदा मेरी तुहाडी मुलाकात होवे कि ना होवे, ये अल्लाह ही बेहतर जानदा है। की ख्याल है? टाइम बहुत ज्यादा कीमती है। जितना टाइम गुजर गया है, जिमें जिमें गांह जा रहे हैं, मैं और तुसा मौत के करीब जा रहे हैं। जिहड़ा एक एक मिनट गुजर गया, तुहानू रब दा वास्ता बोल के दसो वो दोबारा वापसी आएगा? उन्होंने सफेद दाड़ियां वाले मेरे बुजुर्ग बैठे ने, अल्लाह पाक तंदुरुस्ती दे। कई मेरे भरा हर हफ्ते मेहंदी लाते ने, इन्होंने पुछोगा ये भी चाहते ने घड़ी बैक हो जाए, मीटर पिछा हो जाए, नहीं हुंदा। अल्लाह पाक जिंदगी इस्लाम वाली, मौत ईमान वाली नसीब फरमाए। जे गल ध्यान ना सुनो तो बड़ी चस वाली मजेदार गल है, तुहाडा ईमान ताज़ा हो जाए, सीने च ठंड पै जाए जे सुनो मुहब्बत नाल। सही बुखारी है, अनसार सहाबा खेती बाड़ी करते, जिमीदारा फसलों को पानी लाउंदे, खजूरां दे बाग उन्होंने पानी देंदे ने। ते मदीने दा आब पाशी दा निज़ाम कोई बेहतर नहीं। पानी फसलों को चढ़ के नहीं लगता, ते जदों फसल नूं पानी चजदा ना लगे, बोल के दसो फसल हो जाएगी? अब बोल दे नहीं। अंसार सहाबा ने मशवरा किया, भुख लगी, पुत्र थोड़ी देर में अल्लाह पाक तुहानू जज़ाए खैर दे। मैं इशा की नमाज इतने पढ़ी, इशा तो पहले मैं आ गया सी, ते मैं उत्थे गर्म कमरे च बैठा रहा, तंदूर सी कमरे च। मैं वैसे कर सब क्या कोई ठंडी जगह ते बिठा दो ना, कि इंशाअल्लाह आस्ते आस्ते ठंडी हो जाएगी, इत्थे ही आराम करो। फिर इतने चट बाहर आके बैठा, तो फिर कोई ब्लड प्रेशर ठीक होया है। अल्लाह पाक एक एक मिनट मैं अल्लाह की रजा लई बैठा रहा, तो मैं क्या भरावां ने इन्ना खर्चा किया, चलो कोई गल नहीं, अल्लाह पाक कबूल फरमाए। अंसार सहाबा आपस अंदर रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन मशवरा किया कि एक गल नबी पाक ना करिए सोहणियो, मदीने दा आब पाशी दा निजाम ही बेहतर कर दियो। खेती बाड़ी दुनियादारी है, जमीनां नूं पानी लाना दुनियादारी है। ए दुनियादारी ते खेती बाड़ी दी बात करन वास्ते नबी पाक दी तरफे तुर पे। एक सिहाबी ने कहा, सोने तुहाडे अंसारी सिहाबी आ रहे ने, तुहाडे नाल कोई काम गल करना चाहते। उलमा बैठे ने, रसूलुल्लाह ने जिंदगी दे आखिरी अयाम अंदर फरमाया सी, सिहाबियो अंसार कोल जे कोई गलती हो जाए तो इन्हों मुआफ कर देना, दरगुजर करना। अंसार मेरे दिल दे टुकड़े ने। रसूलुल्लाह ने अंसार सहाबा नू अपना जिगर कहा है, फरमाया जड़ा इन्हां दा हक सी, इन्हां अपनी ड्यूटी अदा कर दी है, जो साडे जिम्मे हक सी असीं अजे इन्हां दा ओ हक अदा नहीं कीता। ये रसूलुल्लाह दी हदीस है। अंसार आ रहे ने, किसी सिहाबी के अंसारी आ गए, सुनो तुहाडे नाल गल करना चाहुंदे। इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक इतने राजी होए, इतने खुश होए, आका फरमांदे ने सहाबियो अज जेड़ी गल अंसार सहाबा करनगे, इन्हां दी गल मैं फौरन मन लवांगा, इन्हां दा सवाल पूरा कर दिता जाएगा, इन्हां दियां अर्ज़ां मन लईयां जाणगियां। अज ना ना नहीं होना। थोड़ी देर गुजरी, अंसार सहाबा नबी पाक दे कोल आए, सलाम दुआ दे बाद आका खुद फरमांदे ने, फरमाया सहाबियो की चाहुंदे हो मंग लो, आज मंगना तुहाडा काम है, आसमान वाले रब को लैके देना मैं मुहम्मद दा काम है। और मेरा पुत्र थोड़ी इको डबलिंग कट, अल्लाह तेरे साउंड च बरता पाए, गल समझ आए। इधर मेरी तरफ वेखे आ जाए, आका फरमांदे ने मंगना तुहाडा काम है,
रब को लैके देना मेरा काम है। नबी पाक जे इंज भी फरमा देन मंगना तुहाडा काम है, अता करना मेरा काम है। साडा ईमान है रसूलुल्लाह उतनी देर तक बोल दे ही नहीं जब तक आसमान वाले रब दा डर ना आए। ए पेशकश ते आफर नबी पाक ने रब दी इजाजत नाल कीती है। क्यों? कुरान दे वन नज्म इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। अल्लाह पाक कसमा चुक चुक के फरमा रहे ने कि मेरा महबूब हदायत वे जन्नत दे रस्ते ते सिराते मुस्तकीम ते आमीना दे लाल अपनी मर्जी नाल नहीं बोल दे बल्कि अर्श वाले रब दी मर्जी नाल बोल दे। आप ते रब दी वही पैगाम आउंदा ते फिर आप मोती रोल देने। सुनिया जे गल ध्यान नाल साडे नबी दी ज़बान साडे वास शुक्रिया शुक्रिया अल्लाह पाक तुम जदा खैर तुसी वैसे ना पैसे ना ही दियो मेरी तरफ वेखो ते गल मुहब्बत ना ध्यान ना सुन के कहो सुभान अल्लाह। बस सुभान अल्लाह पढ़ लिया करो। खुदा दी कसम ए इतनी अल्लाह पाक अपनी बारगाह के अंदर कबूल फरमाए। बस सुभान अल्लाह पढ़ी रखो तो मैनू मैं फिर भी तुहाडे ते राजी हाँ। अल्लाह पाक तुहाडी मोहब्बत कबूल फरमाए। मैं अर्ज कर रहा हाँ मेरी तरफ ध्यान करना। सोने नबी दी जबान साडे वास्ते कुरान होर किसे दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। सोने नबी दी जबान साडे वास्ते कुरान होर किसे दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। मेरी तरफ ध्यान करे जे इधर वेखे जे मैं गुजारिश करना चाहना रसूलुल्लाह दी ज़बान विचों जड़े अल्फाज निकले ओ इंज ने जिवें कुरान पाक दियां आयतां में जिवें कुरान पाक दियां आयतां में इंज नबी पाक दियां बातां ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका फरमांदे ने की चाहते हो मंग लो। आपने आफर ते पेशकश कर दी मियां चन्नू कोई चौधरी या साडे इलाके कोई चौधरी सानू कहे मौलाना की चाहते हो ते फिल फौर पहली साडी गल पता की हुंदी है ए सड़कां बना दिओ नालियां बना दिओ सोलंग ला दिओ आ जाके गली बाजार है जी टफ टैल बस इत्थे साडी गल मुकदी है। खुदा दी कसम कायनात दे सारे चौधरी मैं आका दियां जुतियां तो कुर्बान कर दियां हक फिर भी अदा हुंदा नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया जो चाहते हो मंग लो। आज सवाल करना तुहाडा काम है आसमान वाले रब को लैके देना मैं मुहम्मद दा काम है। हजरात जदों आफर पेशकश की तो जेडे अंसारी आए ने ना उन्हां विचों सब तो छोटा अंसारी सहाबी उन्हें इशारा किया उन्हें कहा चुप कर रहो पानी दी गल खेती बाड़ी दी करन आया ये दुनियादारी है दुनिया नू छोड़ो कोई गल नहीं करनी चुप कर रहो। साथियों के फिर केड़ी गल करनी है। इन्हें क्या सोनियो जे थोड़ी तू इजाजत दे दियो ते असी मस्जिद नबी दे नुकरे बह के मशवरा कर लीए कि तुहाडे कोल मंगना की है। सुभान अल्लाह घरों मशवरा करके आए पानी दी गल जदों वेखिया कि नबियां दे सुल्तान ने खुले आम आफर कर दी उन्होंने कहा रहन दियो ये दुनियादारी है दुनिया नू छोड़ो हुण कोई वड्डी शै मंगनी है तो जे नबी पाक ने जिन्नी आप दी शान है ते आप दी शाने शान हुण सवाल करना है। सोहणियो थोड़ा को टाइम दियो मशवरा कर लीए ते मेरे पाक पैगंबर फरमाते ने जाओ मशवरा करो अजे बाकी है मशवरा कर लो ते
मैनू दसो की चाहुंदे हो। नबी पाक दे सहाबा एक नुकरे बह गए। सारे साथी आंदे ने की गल करिए। जेड़ा छोटा अंसारी सहाबी है रजी अल्लाह तआला नो, कहन लगा वीरे हो पानी खेती बाड़ी दुनियादारी है, मेरी मनो दुनिया नो छड़ दिओ। जे गल करनी है ते नबी पाक नाल आखरत दी गल कर लेने। कुछ आखरत दी गल करिए, दुनिया नू छोड़ो आखरत दी गल कर लेने। साथी आंदे ने केड़ी गल करिए। कहन लगा मेरा मशवरा है वे आओ दोबारा चलने। जाके कहने सोनियो अल्लाह पाक अगे दुआ कर दिओ रब्बुल आलमीन अंसार सहाबा दियां जिंदगियां दे गुनाह मुआफ कर देवे। अल्लाह पाक अंसार ते राजी हो जाए, जिंदगी दे गुनाह मुआफ कर देवे। मैनू बोल के दसो जिंदे ते रब राजी हो जाए फिर दुनिया दी कोई कसर बाकी रहेगी? बोलो फिर ते कोई कसर कमी नहीं रहिंदी। ए अर्ज करन लगा मेरा मशवरा है वे रसूलुल्लाह ना बात करने सोनियो अल्लाह पाक अगे दुआ कर दिओ रब साडी जिंदगी दे गुनाह मुआफ कर देवे। अल्लाह पाक अंसार सहाबा ते राजी हो जाए। ए दरखास्त कर लेने। अंसार साहबा मशवरा कीता, फिर दोबारा नबी पाक को ला गए। मुर्शद पाक फरमांदे ने सहाबियो खुले आम आफर ते पेशकश जो मंगना मंग लो। आज मंगना तुहाडा काम है, रब को लैके देना मैं मुहम्मद दा काम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंसार मिल के आंदे ने सोनियो छोटी जी एक दरखास्त है, अल्लाह पाक अगे दुआ कर दिओ अल्लाह पाक तुहाडे अंसार साहबा नू मुआफ कर देवे, जिंदगियां दे गुनाह मुआफ कर देवे। अल्लाह पाक तमाम अंसार ते राजी हो जाए, रब अंसार ते राजी हो जाए। ए दुआ कर दिओ। रसूलुल्लाह ने हाथ चुक ले सहीह बुखारी जे आका फरमांदे ने मेरे अल्लाह मेरे अंसार साहबा नू मुआफ कर दे, इन्हां दियां जिंदगियां दे गुनाह मुआफ कर दे या अल्लाह इन्हां ते राजी हो जा। ए आपने दुआ की थी। अंसार कहन लगे सोनियो साडी औलाद लई पुत्तां ते धीआं लई साडियां बच्चियां ते बच्चियां लई यही दुआ कर दिओ। आका फरमांदे ने मेरे अल्लाह मेरे अंसार सहाबा नू मुआफ कर दे, इन्हां ते राजी हो जा। अगे इन्हां दी औलाद नू मुआफ कर दे, उन्हां ते राजी हो जा। अंसार कहन लगे सोनियो साडे पोते ते दोतियां लई दुआ कर दिओ। आका अलैहि सलाम ने तीजी मरतबा दुआ की थी, ए मेरे अल्लाह मेरे अंसार सहाबा नू मुआफ कर दे, इन्हां ते राजी हो जा। इन्हां दी औलाद नू मुआफ कर दे, उन्हां ते राजी हो जा। अगे इन्हां दी औलाद नू मुआफ कर दे या अल्लाह उन्हां ते भी राजी हो जा। अंसार ने चौथी मरतबा कहा सोनियो साडियां खवातीन वास्ते भी यही दुआ कर दे। महबूबा साडियां बीबियां लई खवातीन लई यही दुआ कर दिओ। रसूलुल्लाह फरमांदे ने मेरे अल्लाह मेरे अंसार सहाबा दियां खवातीन नू मुआफ कर दे, इन्हां ते राजी हो जा। अंसार ने फिर अर्ज की थी सोनियो साडियां लौंडियां गुलामां लई भी दुआ कर दिओ। आका फरमांदे ने मेरे अल्लाह मेरे अंसार सहाबा दियां लौंडियां इन्हां दे गुलामां नू मुआफ कर दे, उन्हां ते भी राजी हो जा। ओए नौजवानों बाबेओ मियां चन्नू ना तलक रखने वालो जे कदे मौका मिले ते कह लिया करो साडी कर मंजूर दुआ मौला तेरे दर ते डिगया आ मौला, तेरे बाजू नहीं कोई दुखियां दा होर सहारा या मौला। साडे गुनाहां दी अल्लाह कोई हद नहीं, तेरी रहमत नालों परवद नहीं। हर वेले ठाठा मारदा ए तेरी रहमत दा
دریا مولا ربا تو آس کسے دی توڑی نا در اپنے تو خالی موڑی نا تینو خالی ہاتھ پر توندے نو اوندیے آپ حیا مولا حضرت ابو ہریرہ فرماتے نے رسول اللہ ایک دن اندر 100 مرتبہ استغفار کریا کر دے حضرات کثرت نال استغفار کرو گے رب تواڈے رزق اندر برکتاں پائے گا اللہ پاک پریشانیاں دور کرے گا اللہ پاک تانوں مال بھی دے گا اولاد بھی دے گا رحمت والا می بھی عطا کر دے گا پر کدوں جدوں کثرت نال اساں رب کولوں معافیاں منگن والے بن جائیے ہر ویلے کیا کرو یا اللہ گناہگار سانوں معاف کر دے یا اللہ تیری رحمت دی ضرورت ہے اپنی رحمت دے سہارے معاف کر دے معافیاں دے کلمج پھر اللہ سونیا گل تینوں ہے پسند تیرے اللہ سونیا یا اللہ جتنے آئے نے میرے ویر بھائی جوان بزرگ یا اللہ بڑیاں کمیاں کتائیاں زندگی اندر 100 وعدہ کاٹا تیری رضا اور رحمت لئی آج دامن پھیلا کے تیرے بندے تیرے اگے التجا کر رہے یا اللہ آئندہ تو ساڑی سچی توبہ ہے زندگی دے صاحب کا پچھلے گناہ معاف کر دے کہو آمین کہہ دو آمین خدا دی قسم رب دا وعدہ ہے جیڑا سچی توبہ کرے گناہ بھی معاف گناہوں اللہ پاک نیکی اندر تبدیل کر دیندہ ہے سبحان اللہ حضرات محبت برے 2-3 جملے ذرا میرے نہ پڑھو تو اڈا بھی حصہ پہ جائے معافیاں دے کلمج بھیرے اللہ سونیا گل تینوں ہے پسند تیرے اللہ سونیا معافیاں دے کلمج بھیرے اللہ سونیا گل تینوں ہے پسند تیرے اللہ سونیا چنگا ہے یا مندہ ہے آخر تیرا بندہ ہے چنگا ہے یا مندہ ہے آخر تیرا بندہ آندے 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 میں تو ہو گئی دیر اللہ سونیا معافیاں دے کلمج بھیرے اللہ سونیا تے ساڑھے بابا جی شمشام رحمت اللہ علیہ او فرمایا کر دے تیرے بوئے وچ بے کے اللہ رو لین دے کالا عمل میں ہنجوان تھی تو لین دے جیڑے بوئے جاوے پاپی اگوں پولے واج دے پھڑ لو مارو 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 پیر خانے گج دے سانو اپنے بوئے وچ کھلو لین دے تیرے بوئے وچ بے کے اللہ رو لین دے ٹھیک ہے تیرے بوئے وچ میں سجدہ نہیں جیڑا سجدہ میرا او پھبدا نہیں فضلوں جھڑکی نہ مدہ صدہ ہو لین دے تیرے بوئے وچ بے کے اللہ رو لین دے تیرا بوئے چھڑ کدھر جاواں میرے سچے مالکاں میرا تیرے بنا کون میرے سچے خالقا میں نو اپنے بوئے وچ رو لین دے میں نو اپنے بوئے وچ کھلو لین دے تیرے بوئے وچ بے کے اللہ رو لین دے صحابہ عرض کر دے سنیو اللہ پاک المعافیاں لے دیو رب راضی ہو جائے میں گزارش کرنا چاہنا صحابہ دی ترجیحات ویکھو صحابہ دی سوچ ویکھو صحابہ دی فکر ویکھو آج دا میرا مختصر پیغام میں سے نوٹ کرو صحابہ دی ترجیحات اسی چونے ہیں چنگے کپڑے چنگے اچھے موبائل ہون برینڈ دیاں چنگیاں جتیاں ہون
अच्छी गड्डी होए, एक ते दो बन जान। असी चाहुंदे आ बैंक बैलेंस होए, माल आए। हुण ते हर मुंडा ही चाहता, अब्बा कहंदा पुत्र तू भी कोई अरशद नदीम तरह डांग सुट, तेनू भी कोई करोड़ा आ जाना है। हर बंदा चाहता, ओ वेख लो अरशद नदीम मियाँ चन्नू दे मुंडे ने चंगा नेजा सुटिया करोड़ा। ओ तुसी भी नकम्मे हो, ये सारा दिन गुल्ली डंडा खेडदे हो, क्रिकेटा खेडदे हो, सारा दिन धुप्पे गर्मी कोई बल्ला बुल्ला मारो, कोई गेंद तुसी भी बाउंड्री बाहर सुटो, कोई तुहानू भी इनाम मिले। है तुहाडे अंदर कोई इंज दा बंदा जिहड़ा ये दिल दी ख्वाहिश करदा होए कि मैं अपने बच्चे नू, भरा नू, पोते नू, दोते नू कारी रहमतुल्लाह दे कोल दाखिल करावां ताकि मेरा बच्चा हाफिज़े कुरान बन जाए, दीन दा दाई और मुबल्लग बन जाए। होणगे लेकिन थोड़े कुछ चंद, बाकी सारे माल इकट्ठा करन वाले। हर बंदे एक मैनू आंदा मौलाना कोई इंज दा दम दुम हो सकदा, मैं काहदा दम, मैं जावां ठुड्डा लगे ते अचानक मैनू पैसियां वाला बटुआ लभ जाए, ते बटुआ भी छोटा अजरे मुंडियां कोल हुंदा। ए नहीं, ओ बुढ़ियां वाला, औरतां वाला परस, ओ जड़ा बगल च पाउंदी ने चंगा वाह वड्डा हुंदा है, ओ नाइयां वाली रखसानी, ओ इंज दा भरिया मालो माल, ओ परस लभना चाहिए। हर बंदा माल माल माल, खुदा दी कसम माल दे पीछे। और कदे दिन चढ़िया होए ते सूरज नू कंड करो, हजरात साया दूजे पासे हो, सूरज नू कंड करो ते जिधर तुहाडा चेहरा उधर साया होएगा कि नहीं। सारे मियाँ चन्नू वाले टिल ला लैन, वो साया अपना परछावां फड़ लोगे, इथों निकलोगे मियाँ चन्नू, फिर जनाब जी वो कच्चा खूह मुल्तान ते अगे दरिया नहरां डिग जाओगे, अपना साया फड़ सकते। ते जे उसे साए नू कंड करो, सूरज वाले मुंह करो, एक कदम उठाओ, खुदा दी कसम तुहाडा परछावां तुहाडे पीछे दौड़ेगा। गल इंज है कि नहीं। दुनिया दे माल दे पीछे जितना दौड़ोगे, खुदा दी कसम किसे दी नहीं जे, जेड़ा गया खाली हथ गया। ते जितना तुसी अल्लाह दी रज़ा और रहमत लई वक्त गुजारो, रब ते तवक्कल भरोसा, दिल विचों अल्लाह दी मुहब्बत, रसूलुल्लाह दी मुहब्बत, दुनिया दी मुहब्बत नू कड्डो। खुदा दी कसम माल तुहाडे पीछे पीछे, जे रब रसूल दी मुहब्बत पीछे माल नू अगे रखोगे ते इंज ही जिवें परछावां फड़ नहीं सकदे। जे तुसां माल नू पिछां करो, अल्लाह और उहदे रसूल दी मुहब्बत नू अगे करो, तुसी तुरदे जाओगे, माल तुहाडे पीछे पीछे। खुदा दी कसम जे रात नू सौ जाओगे, आसमान वाला रब बादलां नू हुक्म करेगा जाओ मियाँ चन्नू मींह बरसा दे, लेकिन शोर नहीं पाना, गड़कना नहीं। क्यों? मेरे बंदे आराम कर रहे ने, किते उन्हां दी नींद अंदर खलल पैदा ना हो जाए। मुस्नद अहमद दी रवायत है, जदों रब राजी होए बदलां नू हुक्म नहीं कि वह बड़का मार के बंदे ते न्याणे डरान। हजरात जदों अल्लाह बंदियां ते राजी हो जाए, जरूरत है असा रब नू राजी करन वाले बन जाइए। कहो आमीन, कह दियो आमीन। कुरान अंदया अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तनजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगदिन वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। ईमान वाले अल्लाह पाक को डर जाओ, अल्लाह को डर जाओ, सारे गौर फिक्र करो। कल क़यामत नूं रब दी अदालत अंदर जाना है, उथे पेश होना है, ते अल्लाह पाक ने पूछना है की कमाया की खटिया, हिसाबो किताब सवालो जवाब होएगा। उस दिन तो डर जाओ। हजरात दो सुरैकी दे जुमले, सुरैकी ज़बान मार का तो अकुआंदी के कोई ना समझ आवे सी, जरा सुनिया जे सुरैकी दो तीन जुमले। तू अपना संभाली जुल, तू अपना आप संभाली जुल, दुनिया च यार वफा कोई नहीं, दुनिया च यार वफा कोई नहीं। एक बार हैया ती रब देंदे, ए मिलनी उमर भला कोई नहीं, ए मिलनी उमर भला कोई नहीं। ए दुनिया मत लबदारां दी,
اے زندگی چار دہاڑاں دی اے زندگی چار دہاڑاں دی پراں چھوڑ خوشامت یاراں دی پراں چھوڑ خوشامت یاراں دی جنہ دسنا حق دارا کوئی نہیں جنہ دسنا حق دارا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر بھلا کوئی نہیں جد لے سے قبر چڈیرائے جد لے سے قبر چڈیرائے متا ہووی یار ہنیرائے عملان دا ڈیوا بالی جل عملان دا ڈیوا بالی جل عملان دے باج بچا کوئی نہیں عملان دے باج بچا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر بھلا کوئی نہیں میری گال کو بندے بھلاوینا میری عرض کو بندے بھلاوینا ایویں زائیوں وقت گواوینا بے غفلت چھوڑ سیانا بن اوے غفلت چھوڑ سیانا بن وچوں قبر دے ولن درا کوئی نہیں وچوں قبر دے ولن درا کوئی نہیں ایک وار حیاتی رب دیندے اے ملنی عمر بھلا کوئی نہیں آخری گل کرا حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرات حدیث دے راوی نے جمعہ دا دن نے حضرت ابو بکر صدیق امیر المومنین نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ جمعہ امیر المومنین پڑھا رہے جمعہ پڑھان دیاں آخر تینڈ تے فرمایا لوگو کل ہفتے دا دن نے غریبہ ماڑیاں دے اندر میں اونٹ صدقے دے اونٹ تقسیم کرانگا جڑے ماڑے غریب نے انہاں نو کل صدقے دے اونٹ دیانگا کوئی بندہ اپنی مرضی نال نہ آئے قطار سے رائے جنوں بلایا جائے وہی آئے اپنی مرضی نال اونٹا والے باڑے اندر کوئی نہ آئے امیر المومنین نے خطبہ جمعہ دے اندر اعلان کر دیتا اگلا دن ہفتے دا دن نے حضرت عمر ابن خطاب کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر نبی پاک دے چند ساتھی اے اونٹاں والے باڑے اندر پہنچ گئے اونٹاں دی تقسیم دا سلسلہ جاری ہے حضرات اونٹاں دی تقسیم دا سلسلہ جاری ہے ایک غریب ماڑا جیا بندہ ان دی بیوی ماڑی جی بڑی دونوں میاں بیوی گلاں کرن لگ پے بیوی نے کیا سرتاج ادھر امیر المومنین صدقہ غلہ اناج تے اونٹ تقسیم کر رہے ہیں تو سانوی جاؤ ہو سکتا ہے اللہ پاک مہربانی کر دے وے ان دی بیوی نے ایک رسی چکی مہار چکی اونٹ نو جڑی نکیل ڈالی جاندی ہے رسی پکڑائی جاؤ اونٹاں والے باڑے اندر ہو سکتا ہے کوئی قدہ اونٹ مل جائے اے ماڑا غریب بندہ انہیں رسی پڑی ہے حضرات تر پیا غربت دا ستایا کسے نو رب بہتا دن دے کسے نو تھوڑا دین والا کون ہے ایک کی باپ دے دو بیٹے نے ایک پنڈ دا ملے دا چودری ہے دوجے کرے ڈنگ دا آٹا کوئی نہیں ایک ہاتھ پٹھا مار دا تو سدھا وجدہ مالی مال دوجے کرے آپ بیمارے ان دی بیوی بیمار ان دیاں بیٹیاں بیمار ان دے بچے بیمار ایک پاسے غربت ہی غربت دوجا پرا خدا دی قسم ملے دا چودری سردار اے اللہ پاک دیاں مرضیاں نظام قدرت نہ ساری دنیا کو جیے نہ ساری دنیا سونی ہے پیا بندہ پاویں کچھ کرے جو ہونی ہے سو ہونی ہے پنڈ دکھان دی سر تے چا جس ٹونی ہے اس ٹونی ہے اکوں وال انگوران دی کچھ گھٹے نے کچھ مٹھے نے با مولا تو اپنے
اپنی قدرتاں دے کیا پیارے نقشے کٹے نے ہاتھ لایا میلے ہوندے کئی توے نالوں بہتے کالے نے کئی مارے ہوئے نصیباں دے کئی بہتے کرماں والے نے کتے غماں تو چھٹی ملدی نہیں کئی خوشیاں بچ اٹے نے واہ مولا تو اپنی قدرتاں دے کیا پیارے نقشے کٹے نے کتے لسی پین نو لبدی نہیں کئیاں کتے دودھی پالے نے کتے رکشے جوگے پیسے نہیں کئی چڑھ جہازی اڈے نے کتے سونا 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 ہے کتے کنہ وچ پانو والے نہیں کتے اگلے ڈنگ دی جڑ دی نہیں کئی دن دے پھر دے چھٹے نے وہ کتے اگلے ڈنگ دی جڑ دی نہیں کئی دن دے پھر دے چھٹے نے واہ مولا تو اپنی قدرتاں دے کیا پیارے نقشے کٹے نے میں عرض کر رہا وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللہ اے اللہ پاک دی مرضی کسے نو بہتا کسے نو تھوڑا دے وے ایک بیوی نے رسی اپنے خاوند نو پکڑائی انہیں رسی پکڑی تے اونٹاں والے باڑے اندر چلا گیا اگے اگے امیر المومنین نے پیچھے پیچھے امیر المومنین میں نو بھی اونٹ دے دیو امیر المومنین میں ماڑا غریب بندہ میں نو بھی اونٹ دے دیو حضرت ابو بکر صدیق ویندے نے فرمایا کل میں تو انہوں منع کیتا سی اپنی مرضی نال اونٹاں والے باڑے اندر نہیں آونا تے تو پھر آگئے ہیں ان دے ہاتھ وچوں رسی کھو لئی جیڑی رسی پکڑ کے آئے ہیں اور رسی کھو لئی اسے رسی نو دورہ کر کے حضرت ابو بکر صدیق نے ایدی کانڈ وچ دو کو رسیاں جاندیاں کی دیاں اسے رسی نو کھو کے دو کو رسیاں اس ماڑے غریب بندے نو جوان دے کانڈ وچ دو رسیاں ماریاں فرمایا نکل جا میں نو نظر نہ آئی کل منع کیتا سی آج تو اپنی مرضی نال رسی بھڑ کے آگئے دفع ہو جا نکل جا حضرت صدیق ناراض ہوئے انہوں دو رسیاں ماریاں اے مار کھاندہ ماڑا غریب بندہ شرمندہ ہو کے نکل جاندہ ہے تھوڑی دیر گزری آج دا میرا پیغام میاں چنو والے ہو گل مک چلی جے پیغام آخری جے سنیاں جے تھوڑی دیر گزری حضرت ابو بکر صدیق کو رضی اللہ تعالیٰ نو صحابہ دی ترجیحات تے غور کر لو صحابہ دی فکر تے غور کر لو صحابہ دی سوچ تے غور کر لو صحابہ دی ایمان تے غور کر لو میں نو رب دی عزت دی قسم ہے تھوڑی دیر گزری ایک جگہ تے ابو بکر صدیق بیٹھے نے زارو قطار روئی جاندے نے تھر تھر کمبی جاندے نے اکھاں چترے پترے پاسو ڈلی جاندے نے کسے پوچھے امیر المومنین کی گل ہے کیوں روندے ہو فرمایا رو کے ایک ماڑے غریب نو دو رسیاں مار بیٹھا ہوا میں نو اللہ پاک دا ڈر آ رہے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ میں نو ڈر آ رہے ہیں کل قیامت نو انہیں اگر رب دی عدالت اندر کیس کر دیتا میں ابو بکر دا کیا بنے گا ایک ماڑے غریب تے زیادتی کر بیٹھا ہوا تے میں نو ڈر آ رہے ہیں اللہ پاک دی عدالت اندر کیویں پیش ہونا ہے وہ تے حساب و کتاب کیویں دیاں گا ساتھی آندے نے پھر کی کریے فرمایا انہوں لب کے لے آؤ میں انہوں راضی کرا انہوں بدلا دیاں انہوں ایتھے راضی کرا قیامت انہوں حساب و کتاب بڑا اکھا انہوں لبیا گیا دوبارہ امیر المومنین کو لے آندہ گیا وہ جدو نوجوان سامنے آیا حضرت صدیق اکھاں گلیاں کر کے فرماندے نے جوانا اس تاکید مطالبہ کر لے جو مطالبہ کرنا ہی تھے مطالبہ کر لے جویں میں تینوں مارے آئے انج مار کے بدلہ لینا چاہیں تے میں تھے تیرے کل مار کھانو تیارا حضرت عمر اگے بڑھے فرمایا امیر المومنین رک جاؤ اے عام جیا بندہ ہے انہوں کیا جرت ہے تو اڈے کل بدلے لوے رک جاؤ انہوں کوئی حق حاصل
حاصل نہیں تساں دو کو رسیاں ماریاں کوئی گل نہیں خیر ہے حضرت صدیق فرماندے نے عمر رک جا عمر رک جا فمن لی من اللہ یوم القیامہ فمن لی من اللہ یوم القیامہ عمر رک جا کل قیامت نو اگر انہیں رب دی عدالت اندر کیس کر دیتا میں نو بول کے دس اوتھے میرا مددگار کون ہوئے گا اوتھے رب دی عدالت اندر میری مدد کون کرے گا جدو قیامت دی گل آئی حضرت عمر دیاں آہی نکل گئیاں فرماندے نے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ صدیق جی امیر المومنین جی تساں صحیح کہہ رہے ہو انہوں ایتھے راضی کر لو قیامت نو حساب و کتاب بڑا اوکھا جے قیامت نو رب دی عدالت اندر حساب و کتاب بڑا اوکھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو ترلے کر دینے پہ فرمان دینے ساتھیو ایک اونٹ کجاوے غلے سمیت لے آؤ غلے نہ لدے آیا ایک اونٹ لے آندہ گیا وہ رسی جڑی کھو کے نوجوان نو ماری اسے رسی دی حضرت صدیق نے نکیل ڈال دیتی 5 درم لے آندے گئے ایک خوبصورت چادر ہے حدیث اندر ہوندہ ہے اس چادر دے 4 چفیرے چالر لگی ہے حضرت ابو بکر فرماندے نے جوانا اے چادر بھی لے جا 5 درم بھی لے جا اے اونٹ غلے اناج نہ لدے ہویا تیری رسی نکیل ڈال دیتی ہے سب کچھ لے جا تے رب دا واسطہ ہی میں نو معاف کر دے جے اجے بھی تو راضی نہیں ہوئے ہیں جو میں تینو مارے ہیں جو میں تیرے کل مار کھان لی تیار ایتھے بدلے لینے ہی للہ قیامت نو اللہ پاک دی عدالت اندر کیس نہ کریں او جوان گل سن کے روئی جاندہ ہے آندہ امیر المومنین میں کوئی ناراض نہیں میں تے ادھو ہی تو انہوں معاف کر دیتا کوئی ناراض نہیں اور پیارے ہو جنہ رب نو راضی کرنا ہے انج معافیاں مانگے آج سکا پرا بڑے پرا کل معافی نہیں مانگدا حسد بغض کینہ انابازی غرور تکبر آج پرا بہن کل معافی نہیں مانگدا بہن بڑے پرا کل معافی نہیں مانگدی آج نکمی بیکار اولاد ماں باپنا بائی کاٹے اے امی ابو نراز نے اے امی ابو کل معافی نہیں مانگدے امیاں جنہ اللہ پاک نو راضی کرنے انج کر کے معافیاں مانگے نے تے رب نو راضی کر گئے نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ نو آخری وقت ہے حضرات دے فرمایا پتروں میرے اونٹ نو لے آؤ اونٹ دا نام دمون ہے سیابی ہوندہ ہے او دمون رب دا واسطہ ہی جے کوئی غلطی کمی کتائی میں دنیا تو جا رہے ہیں تے میں نو ایتھے معاف کر دے ایک صحابی اونٹ کولو معافی مانگ رہے ہیں کہندہ جانے انجانے اندر ہو سکتا کوئی کمی ہو گئی ہوئے میں تیری حیثیت نال ود کے تیرے تے کدے وزن نہیں لدے ہیں تو پیچھا میں ٹائم نال بنے ہیں چارہ تے پانی ٹائم نال پلائے ہیں پھر بھی میں نو معاف کر دی جینا رب نو راضی کرنا ہے انج کر کے جانوراں کل معافی مانگے اللہ کرے اسی بھی اپنے پیاریاں کل معافی مانگ کے رب نو راضی کرن والے بن جائیے تے جڑے اجے بھی زد تے پکے نے انہاں لئی پھر میرا اے پیغام جے مٹیاں دے دھلے جدوں ڈیرا ساڈا ہونا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سانو رونا ہے مٹیاں دے تھلے جس دل تو اگل جہان ول جاویں گا میچ لیں گا اکیاں تے چٹا جوڑا پاویں گا تیرے کسے لگ دینے کول نہ گھلونا ہے کنے یاد کرنا تے کنے سان رونا ہے مٹیاں دے دھلے قبران کی کہندیاں سنیاں جے اساں وی نہیں رہنا صدا قبریں کہندیاں
मिट्टी दियां ढेरियां भी सदा नहीं रहिंदियां कबर अली सदा किन्ने मिट्टियां नू ढोना है किन्ने याद करना ते किन्ने सानू रोना अज ने बैठे मैं बाह नहीं खड़ी करानी लेकिन सोचिया जे जरूर कईयां दे बहन भाई वड्डा भरा अब्बू अम्मी हकीकी माँ बाप फौत हो गए खुदा दी कसम असी दुनिया च इतने मसरूफ होया सक्की माँ हकीकी बाप दी कबर ते मुद्दत हो गए जाके कदे दुआ ही नहीं की चेता आउंदा जे कई आंदे ने मौलाना मैनू तो पता ही नहीं अब्बे दी कबर कित्थे हो जी मसरूफ बड़े दिन रात टाइम ही नहीं लभदा ते उधर निशान ही कबरां दे खत्म हो गए असां वड्ड वडेरियां दी कबरां ते जाके दुआ नहीं करते टाइम नहीं ते साडियां पिछलियां आउणा है रोजाना बोलदे ने जिवें असीं कर रहे हैं इंज ही पिछलियां करना है जिन्हां लई सूद हराम रिश्वत दिन रात हराम दब्बी जाना है कोठियां बनाई जाना नियाणियां लई खुदा दी कसम जदों मर जाना है अल्लाह जाने इन्हां नूं दुआ भी आउंदी है कि नहीं आउंदी कि जिहड़ी दुआ पढ़न अल्लाह पाक अब्बे नूं मुआफ कर देवे अल्लाह जाने इन्ना कबर ते आके दुआ भी करनी है कि नहीं खुदारा अज मौका है जो करना है असी अपने लिए आप ही करना है कहो इंशाअल्लाह।